अल्लाह वो खुदा के वजह वो गिरफ्तार हो चुका है। भेड़िया दरिंदा जिसने ये सफा करना अमल किया, उसको कैफरे के किरदार से बचाने का अब दूसरा मरहला शुरू हुआ था। इस भेड़िए को चौक पर लटका कर इसको फांसी दी जाए। अस्सलाम वालेकुम, प्रोग्राम न्यूज़ आए में खुश आमदीद। मैं हूं जवाद अहमद सिद्दीकी। नाज़रीन, वज़ीर आला पंजाब मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब ने अब से कुछ देर कबल तस्दीक कर दी है कि नन्हे ज़ैनब के कातिल को गिरफ्तार कर लिया गया है। वज़ीर आला का कहना था कि 14 दिनों के कलील अरसे में मुजरिम तक रसाई और उसकी गिरफ्तारी पर कानून नाफिज करने वाले इदारे लायक़े तहसीन हैं। शहबाज शरीफ साहब ने इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में यह भी पेशकश की कि कराची में नकीबुल्लाह और इसी तरह केपी में अस्मा के केस को सुलझाने के लिए पंजाब से मदद ली जा सकती है। पंजाब हुकूमत और पुलिस को नाजरीन अगर इस संगीन मुजरिम की गिरफ्तारी पर दाद देना बनती है तो इसके साथ ये मामला भी अब सुलझ गया है। यह हकीकत भी वाज़ेह हो गई है कि अगर हुकूमत, रियासत और इदारे संजीदगी दिखाएं, अपनी तफ्तीश के दायरा कार को फैला दें, तो इंसाफ की फराहमी तक रसाई या कम अज़ कम उसके जो मुजरिमान हैं उनके गिरबान तक रसाई को यकीनी बनाया जा सकता है। लेकिन इसके साथ ही हमें ज़रा बड़े मसले पर भी बात करनी है, और ये मसला उस मफादाती सियासत का है नाजरीन, उस ज़ाती अना का है जो इंसाफ के राह में हमें वक्तन फ़वक्तन जमहूरियत का डंडा लेकर खड़ी होती दिखाई देती है। हमने देखा है कि जब गिरबान चाक हो तो इदारों के खिलाफ लब कुशाई के ज़रिए दबाव बढ़ाने की एक कोशिश की जाती है, और ये रीत माजरत के साथ हमारे मुल्क में बहुत देरीना है। मिसाल लीजिए पैनामा फैसले की, जिसके बाद जिस अंदाज में मुस्लिम लीग नून की जानिब से अदलिया के बारे में बिलखुसूस दीगर इदारों के बारे में बिलअमूम एक तनकीद का सिलसिला शुरू किया गया, उसको नाक़िदीन ने जंग का तबल भी करार दिया, और ये कहना भी गलत नहीं होगा कि ये ललकार अब तक जारी है। मियाँ साहब के जजेस के खिलाफ बरसने और उनके वज़रा की जानिब से लोहे के चने बन जाने के बाद अब जहां मियाँ नवाज शरीफ साहब ये कह रहे हैं कि अस्पतालों का दौरा करने वाले अपने घर की भी खबर लें, वहीं वज़ीर आज़म शाहिद खकान अब्बासी साहब ने आज मुसलसल दूसरे रोज़ जजेस की तैनाती के लिए जो मयार है उसके हवाले से बात की है। उन्होंने कहा है कई मरतबा ऐसा हुआ है कि नाअहल लोग भी जज बन गए हैं। हम अब ये देख रहे हैं कि नून लीग के साथ साथ पीपल्स पार्टी का भी जो लहजा है अदलिया से मुतल्लिक नाजरीन वो कदरे बदलता जा रहा है। बिलावल भुट्टो साहब ये फरमाते हैं कि जजेस इंसाफ देने के सिवा सब काम कर रहे हैं, और खुर्शीद शाह साहब का ये फरमाना है कि अदालतें इंसाफ करने के लिए होती हैं, हुक्मरानी के लिए नहीं होती। इन बयानात को अगर पार्लियामेंट और अदलिया के दरमियान खिंचाव का मजहर ना समझा जाए नाजरीन, तो फिर क्या समझा जाए। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने आज बहरहाल ये फरमाया है कि हम पार्लियामेंट की बहुत तकरीम करते हैं, उन्हें भी चाहिए कि अदालत का एहतराम करें, सुप्रीम कोर्ट को दबाव में नहीं लाया जा सकता। तो नाज़रीन, तनाव की इस कैफियत में हम पाकिस्तान में जुडिशल रिफॉर्म्स की बात कर सकते हैं, मुकदमात को जल्द निपटाने की बात कर सकते हैं, इंसाफ की फराहमी में सुस्त रवि का तस्करा कर सकते हैं, इस पर तनकीद कर सकते हैं। चीफ जस्टिस साहब खुद भी फरमाते हैं, वो इस हद तक क्रिटिसिज्म को कबूल करते हैं, लेकिन हमें एक लाइन ड्रॉ करनी होगी कि अदलिया पर कब तनकीद बेजा तनकीद के जुमरे में दाखिल हो जाती है और कहां तक तनकीद का मकसद इस्लाह है, कहां पर तनकीद के जरिए अदालत को दबाव में लाने की कोशिश की जा रही है और कहां पर तनकीद के जरिए अपने ज़ाती या सियासी मफादात का सिर्फ तहफ़्फ़ुज़ किया जा रहा है। सो इस पर आज हम बहस करेंगे। मैं आपसे मेहमानों का तारुफ करवाऊंगा इस मुख्तसर ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, मैं आपसे मेहमानों का तारुफ करवाता हूँ। स्टूडियोज़ में मेरे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सेनेटर करीम ख्वाजा साहब, उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं एडवोकेट आरिफ चौधरी साहब, आप इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार के सदर हैं। अली मोहम्मद खान साहब तहरीके इंसाफ के मेंबर कौमी असम्बली हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं, और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की नुमाइंदगी आज करेंगे डॉक्टर रमेश कुमार साहब, आप मुस्लिम लीग नून के मेंबर कौमी असम्बली हैं। तमाम मेहमानों को खुशामदीद। अली मोहम्मद खान साहब, मैं आपकी जानिब आता हूँ। ज़ैनब का कातिल आज पकड़ा गया, कुछ देर पहले शहबाज शरीफ साहब ने बताया, और उन्होंने कहा कि सराहा जाना चाहिए, हमने सिर्फ 14 दिन लिए और कातिल को अवाम के सामने ले आए हैं। आपकी जमात भी गई थी मॉल रोड पर ये डिमांड लेकर कि ज़ैनब के कातिल को पकड़ा जाए, सो वो डिमांड भी पूरी हुई और कातिल भी पकड़ा गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुल क़िसास फ़िल क़त्ल अल हुर्र बिल हुर्र वल अब्द बिल अब्द वल उन्सा बिल उन्सा। ऐ ईमान वालों, तुम पे क़िसास फ़र्ज़ किया गया है, आज़ाद के बदले आज़ाद, ग़ुलाम के बदले ग़ुलाम, औरत के बदले औरत। सबसे पहले तो ये जो पकड़ा गया है इस पर मैं मुबारकबाद देता हूँ
पंजाब गवर्नमेंट को भी और वज़ीर आला पंजाब और पंजाब पुलिस को भी, अगर ये वाकई असल मुलजिम है। डीएनए मैच हो गया अब तो। अब इसमें मेरे 2-3-4 कंसर्न्स हैं, क्योंकि मैं ख़ुद कसूर गया था और वहाँ के हालात देखे, नज़र से गुज़रे, वहाँ की पुलिस के काले करतूत भी देखे। जो बच्ची मिली वहाँ से कचरे से और उन्होंने 10,000 रुपये डिमांड किए उनसे, उनके चचा ने मुझे बताया था, ये बात की थी। सवाल मेरा कंसर्न ये है कि क्या ये एक आदमी था वहशी दरिंदा जिसने इंडिविजुअल लेवल पे ये सारे कारनामे किए हैं, या इसके पीछे कोई गैंग है? क्या ये यूज़ तो नहीं हुआ किसी के हाथ ये आदमी, कि ये किसी और? देखें, यहाँ पे 300 बच्चों के रेप्स हुए और उनकी वीडियोस बनी, और ये कोई 12वां केस था शायद बच्ची का। इस बात की क्या गारंटी है कि इस बच्ची का भी कोई वीडियो वगैरह ना बना हो? क्योंकि इस बात के खदशात जाहिर किए जाते हैं कि ऐसे वीडियोस जो हैं वो इंटरनेशनल लेवल पे जाके एलीट जो ब्लैक पोर्न साइट्स हैं वहाँ पे, वेब के हाँ जी बिल्कुल, वहाँ पे यूज़ होती हैं। क्या ये चेन्नई का जो केस इंडिया में हुआ था उसी तरह का केस नहीं है ये, जहाँ बच्ची के बदन पे इंतहा दर्जे का इस पे जुल्म भी हुआ है, सिर्फ इसका सेक्सुअल असॉल्ट नहीं है? तो सवाल ये है कि क्या इसके पीछे दरपर्दा हाथ अगर हैं तो उसके पीछे जाया जाएगा? वो ताकतवर लोग जो पहले केसेस में इन्वॉल्व थे, चाहे जितने भी ताकतवर हों, मेरी तो डिमांड ये है कि ये नुक्ता आगाज़ हो। अभी आपसे ऑफ द रिकॉर्ड भी जब इस पर गुफ्तगू, ये नुक्ता आगाज़ हो जस्टिस फॉर ज़ैनब के लिए, और हम इसके पीछे उन दरपर्दा हाथों की तरफ जाएं जिन्होंने हमारे 300 बच्चों के साथ जुल्म किया। और कितने अफसोस की बात है कि एक एटमी ताकत, एक इस्लामी मुमलिकत खुदादाद पाकिस्तान के बच्चों को मारा जाए, उनकी वीडियोस बनाई जाएं रेप्स की, और वो दुनिया में बेची जाएं। हम इतने बेगैरत हो गए हैं। और फिर एक और चीज़, इसको बड़ा इनह्यूमनली ट्रीट किया गया है। आखिरी उसमें भी वो बच्ची का बाप बैठा हुआ था, अमीन भाई जो हैं, मैं उनसे मिला हूँ, और वहाँ पे लोग कोई तालियां बजा रहे हैं, कोई मुस्कुरा रहे हैं। भाई खुदा के बंदो, अपनी बच्ची का ज़हन मिलाओ, फिर सोचो। तो आज भी प्रेस कॉन्फ्रेंस में बैठे हुए थे और आज भी तालियां लोगों ने बजाई जब कातिल पकड़ा गया। थोड़ी संजीदगी बंदा इख्तियार करे, वो बाप का जरा लिहाज रखे कि यार उसकी बच्ची के साथ, और ये हम सबकी बच्ची थी। मैं ये समझता हूँ कि इस हद तक बिल्कुल मुबारकबाद की मुस्तहक है कि अगर वाकई डीएनए मैच हो गए। लेकिन जितना झूठ पंजाब हुकूमत ने और शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ साहब ने पिछले 2-3 सालों में कौम से पिछले छोड़े बोला है, अब इनकी किसी सच पे भी किसी को यकीन नहीं है। तो हमें, अगर आप मुझे हमें अब इसके पीछे जाना है कि क्या ये आदमी जो कातिल आज वो मुकम्मल सच बोल रहे हैं या नहीं बोल रहे, आपकी कहना और एक और चीज भी बिल्कुल हम डिमांड करते हैं। मैंने कौमी असेंबली में भी कहा था और आज आपके प्लेटफॉर्म पे भी ये बात कर रहा हूं कि इसको सरेआम फांसी दी जाए, लेकिन उससे पहले नहीं कि अगर इसके पीछे कुछ और लोग हों उनके भी नाम बताए जाएं, और अगर मुनासिब समझा जाए तो इस पे एक JIT भी बने जिसमें ISI और MI के भी लोग हों और इन्वेस्टिगेट करें कि क्या ये आदमी अकेला था या इसके पीछे किसी के गंदे और ताकतवर हाथ तो नहीं है। शहबाज शरीफ साहब ने आज नाज़रीन कहा क्या, आपको उनका एक मुख्तसर गुफ्तगू का हिस्सा सुनाते हैं, फिर बहस आगे बढ़ाते हैं। आसमा जो कौम की बेटी जो मर्दान में, वो भी इसी सफाकी की नज़र हो गई। KPK की हुकूमत को गुजारिश करूंगा कि वो हमारी पंजाब की फोरेंसिक लैब, जो कि पाकिस्तान की नहीं बल्कि साउथ एशिया मायनाज लैब है, आप अगर चाहें तो हम खामोशी के साथ तमाम तर जो भी मदद है DNA प्रोफाइलिंग के लिए हम आपकी मदद करेंगे। इसी तरीके से नकीबुल्लाह मसूद जो कराची में बेचारा शहीद हो गया, उसकी भी जो भी मदद सिंध गवर्नमेंट इस मामले हमसे चाहती है, हम उसके लिए हाजिर हैं। चल, मैं अली साहब से भी इसका जवाब लूंगा सेनेटर साहब, लेकिन वो हवाला दे रहे हैं नकीब केस का कराची में। अब सिंध हुकूमत के लिए भी वो एक टेस्ट केस बन गया है कि उसके कातिल को आइडेंटिफाई करें, सामने लाएं और फिर नतीजतन सजा भी दी जाए। वो कह रहे हैं पंजाब हुकूमत तैयार है अगर उसमें आपको कोई हेल्प। देखें, FIR तो आज कट चुकी है नकीबुल्लाह के हवाले से, और सिंध पुलिस के वहाँ अगर ब्लैक शीप्स है तो वहाँ अच्छे काम भी सिंध पुलिस ने बहुत अच्छे काम भी किए हैं टेररिस्टों को अरेस्ट करने में। Let's not go there। अभी इंतजार कत्ल केस हुआ CBU के ऊपर, और अब ये नकीब वाला केस, बैक टू बैक केसेस हुए। नहीं, बैक टू बैक हुए हैं, तो उसमें लॉ इज टेकिंग इट्स पाथ। वहाँ जो पुलिस के ऑफिसर्स जो भी हैं वो कर रहे हैं सिंध पुलिस में, और नेचुरली उसको हम क्या छोड़ेंगे? क्या कोई गवर्नमेंट, कोई पॉलिटिकल पार्टी चाहेगी कि इस तरह एक्स्ट्रा जुडिशल किलिंग हो? मैं आपको बताऊं, पाकिस्तान की तारीख में अगर आप देखें पार्टीशन के बाद, तो पाकिस्तान की तारीख में सबसे ज़्यादा एक्स्ट्रा जुडिशल किलिंग पंजाब में हुई है 70 साल की तारीख में, और सिंध में भी हुई है, ऐसी बात नहीं है कि नहीं हुई है। मगर ये कि गुज़रल 20 साल में अगर आप देखें तो ये तीसरा केस है ज़ैनब वाला।
آج سے 20 سال پہلے لاہور میں ایک سیریل کلر جس نے 140 بچوں کو داتا کی دربار کے ایریا سے مختلف وقتوں میں اس نے اٹھایا، ریپ کیا اور اس کے بعد جو ہے اس کو مار دیا. وہ جب اریسٹ ہوا تو کچھ دنوں کے بعد وہ جیل میں مردہ پایا گیا، پھر کہا کہ خودکشی کی ہے. دوسرا جو ہے ہمارے بھائی نے جو بات کی کہ وہ جو ویڈیوز بنی پورنوگرافی، اس کا بھی کوئی اس کے ڈیپ تک نہیں پہنچا گیا. یہ جو مثال کے طور پر یہ 8واں یا 10واں زینب کا جو ہے آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آج یہ واقعہ ایک قاتل پکڑا جانا یہ صرف اپریسیشن کا لمحہ کافی نہیں ہے. یہ پنجاب میں اس طرح کے بہت سارے واقعات ہوتے ہیں اور یہ دبا دیتے ہیں شریف خاندان والے، اور یہ 2-3 دنوں کے بعد چیزیں کچھ اور کی طرف لے کر جاتے ہیں. تو گزر 20 سال میں اس طرح کے سیریل کلنگز ہوئی، اس کے ڈیپ تک تو نہیں پہنچ سکے ہیں. یہ اگر یہ بندہ پہلے اریسٹ ہو جاتا تو 8 بچیاں مرڈر نہیں ہوتی. فیر انف. آپ کی اجازت سے میں رمیش صاحب سے اس کا جواب لے لوں. رمیش صاحب، بہرحال ہم کہہ رہے ہیں، محمد علی صاحب نے بھی کہا اپریشیٹ کیا جانا چاہیے پنجاب پولیس کو، سی ایم کی ایفرٹس کو، بٹ یہ ڈیبیٹیبل رہے گا کہ یہ لمحہ زینب کے قاتل کی گرفتاری کا کوئی اپریسیشن کا لمحہ ہے، یا یہ اب بھی ایک سوالیہ نشان ہے کہ گزشتہ 8 وارداتیں اور پیریڈ آف مینی ایئرز اس بندے نے کی کہ نہیں پکڑا گیا، اسی علاقے میں اسی پولیس کے ہاتھوں 8ویں قتل کے بعد پکڑا گیا. سو یہ لمحہ اپریسیشن کا ہے یا لمحہ کوئی غور کرنے کا ہے؟ رمیش صاحب. شکریہ. دیکھیں، میرا موقف سب سے زیادہ ڈیفرنٹ اس وجہ سے ہوتا ہے کہ میں ہوں کمزور دل بندہ، اور جب بھی کسی کے ساتھ ایسے واقعات ہوتے ہیں تو ہماری دل جو ہے وہ بہت ہی اداس ہو جاتی ہے. میں آج بھی آرمی پبلک اسکول کا واقعہ ہو یا پشاور چرچ بلاسٹ ہو نہیں بھولا. جب کوئٹہ کے اندر ہوا، میں نے کہا اس وقت ہم ٹائم کے اوپر جب بھی کوئی چیز ہوتی ہے ہم مذمت بھی کرتے ہیں، سیاسی لیڈر سارے پہنچ بھی جاتے ہیں، پھر اس کو دیر از ول دیر از اے وے، جب اس کو بہت تیزی سے کام کرتے ہیں تو اس کو پکڑ بھی لیتے ہیں، پھر الزام بازی بھی کرتے ہیں کہ ہم نہیں. میں سب سے زیادہ مختلف اس وجہ سے بات کروں گا کہ گورنمنٹ چاہے سندھ ہو، چاہے کے پی کے ہو، چاہے پنجاب ہو، مگر یہ ہمیں تسلیم کرنا پڑے گا کہ پاکستان میں ایک قسم کا فقدان ہے کہ جو ہمیں پراپر طریقے سے کام کرنا چاہیے وہ ہم نہیں کرتے ہیں، اور ہم ایک دوسرے کے اوپر ایلیگیشن لگانے میں لگے ہوئے ہوتے ہیں کہ آپ کی گورنمنٹ ادھر ہے، اس کی گورنمنٹ ادھر ہے، اس کی گورنمنٹ ادھر ہے. ہمیں اب ان چیزوں سے نکلنا چاہیے. جب ایک پارلیمنٹرین کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کو ریپریزنٹ کرتا ہے، جب وہ اسمبلی کے اندر آ جاتا ہے تو نیشنل اسمبلی میں آتا ہے، مینس وہ پاکستان کا نمائندہ ہو جاتا ہے انٹرنیشنل لیول پہ اور نیشنل لیول پہ. اس کو پھر پنجاب، سندھ اور یہ ڈویژن والی بات نہیں کرنی چاہیے. اس کو یہ کرنی چاہیے کہ پاکستان کے اندر جو یہ فالٹ ہے اور اس فالٹ کو ختم کرنے کے لیے ہمیں جامع اقدامات لینے چاہیے. مگر ہمارے پولیٹیکل لیڈر بھی، ساری پولیٹیکل پارٹیز کے، وہ بھی الزام لگاتے ہیں اور ان کو پیچھے دیکھتے ہیں، ہم بھی الزام لگانے میں لگ جاتے ہیں. ہم آج بھی، ہاں اس میں ضرور یہ بات ہوتی ہے کہیں پہ پرفارمنس بہتر ہے، کہیں پہ پرفارمنس کم ہے، ان چیزوں کو کاپی کیا جائے. آج جیسے شہباز شریف نے اگر بات کی کہ ڈی این اے والا سسٹم، بالکل اچھی بات ہے وہ سسٹم، مگر یہ سسٹم صرف ڈی این اے کی بات نہیں ہے، مگر پولیس کا جو کلچر ہمارا بنا ہوا ہے سارے صوبوں کے اندر کسی سے چھپا ہوا نہیں ہے. اور میں سمجھتا ہوں جو دورانی جو آئے تھے اپنا کے پی کے اندر، اس نے کام اچھا کیا، ہم نے بھی اس کو اپریشیٹ کیا. مگر آج بھی وہ کام کے پی کے اندر جو اس کی جو لوپ ہول رہ گئی تھی ان کو وہ بہتر طریقے سے نیو آئی جی نہیں کر سکے، تو آج بھی مردان کا واقعہ ہوا. مطلب ہے بہت سارے واقعات ہوتے ہیں. ہمیں بنیادی طور پر اس کو بھی ایک سسٹم بنانا چاہیے، سسٹم بنانا چاہیے. مور امپورٹنٹلی آپ ہی کہہ رہے ہیں میں وومن پروٹیکشن آرڈیننس آیا 2010 میں، ان چیزوں کے اوپر کیسے کام ہو، اور پولیس ریفارم کیسے ہو، جوڈیشل ریفارم کیسے ہو. اور مور امپورٹنٹ آپ کہہ رہے ہیں سیاست اس ایشو کے اوپر ہو جاتی ہے، نہیں ہونی چاہیے. مرڈر کیس بھی آتے ہیں، پلیز الاؤ می، طریقے سے چلے بھی جاتے ہیں. میں عارف صاحب کو ذرا شامل کروں. عارف صاحب، علی صاحب نے بھی بولا سر عام پھانسی. شہباز شریف صاحب آج کہہ رہے تھے میرا بھی دل کرتا ہے سر عام پھانسی دی جائے، میں قانون کے تابع ہوں. قومی اسمبلی میں بات ہوئی کہ پبلک پلیس پر لٹکا دیا جائے. شہباز شریف نے آج کہا کہ اینٹی ٹیررزم کورٹ میں بھی جائے گا یہ کیس. قانونی طریقہ کار ہے کیا؟ پبلک پلیس پہ پھانسی، اینٹی ٹیررزم کورٹ، یا یہ بھی ہم کوئی جذباتی بات کر رہے ہیں فی الوقت؟ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جو کریڈٹ دیا جا رہا ہے اس پہ مجھے بہت افسوس ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ پکڑا تو گھر والوں نے ہے اور محلے والوں نے ملزم، اور یہ انہوں نے پکڑا پہلے
शक जाहिर किया, पुलिस को दिया, पुलिस ने 2 दिन रखने के बाद छोड़ दिया, और जब उन्हें पता चला तो फिर वो गए, उन्होंने कहा जी उस बंदे को पे हमें शक है, उसे तो ना छोड़े। उस वक्त उन्होंने डीएनए भी नहीं करवाया था, फिर उन्होंने डीएनए करवाया और अब कन्फर्म हो गया। यानी कमाल बात ये है, और यही कमाल मैं समझता हूँ शहबाज शरीफ साहब का, कि आज उन्होंने मोहम्मद अली साहब से भी दाद ले दी और प्रोपेगेंडा भी कर लिया, हालांकि उनका कोई रोल नहीं है। यानी शर्मनाक बात क्या है कि उस इतनी हाइप वाले केस में पुलिस जो है उनके घर जाके खा पी रही है, उनसे पैसे ले रही है, जिस तरह उन्होंने निशानदेही की। यानी इतनी ज़्यादा आप ढटाई पुलिस की देखें, और यानी इस हद तक पुलिस बेकाबू हो चुकी है कि उन्हें कोई परवाह नहीं है, क्योंकि उन्हें उनका जो ऊपर बैठा है चीफ मिनिस्टर, वो उन्हें इस मामले में कोई सर्जश नहीं करता, उसकी ये प्रायोरिटी नहीं है। दूसरी बात मैं आपको अर्ज करूं कि ये सजाएं, इनका जिक्र करना, यानी मुझे दुख हुआ इस बात का कि यानी आप ये बात कह रहे हैं कि मेरा बस चले, चीफ मिनिस्टर ये कह रहा है मेरा बस चले तो इस भेड़िए को मैं फांसी पे लटका दूं, सरेआम। आप चीफ मिनिस्टर हैं, आप लोगों को क्या कह रहे हैं? यानी गोया आप ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ की नफी कर रहे हैं। वो कह रहे हैं लॉ चेंज करना पड़ता है, करना चाहिए। नहीं, मैं अर्ज करता हूं कि लॉ चेंज किया जाए, लेकिन लॉ आप दुनिया भर में ये कॉन्सेप्ट है कि आप उसके मुहर्रकात भी देखते हैं, सिर्फ एक यानी इतनी काफी सजा देना काफी नहीं होता, बाकी चीजें मतलब सोसाइटी में, यानी आपने अभी तक प्रिवेंशन भी है, डिटरेंस भी है। मैं आपको अर्ज करूं, जो आज सियासत उन्होंने की है, उन्होंने बात एक तो वो क्रेडिट ले लिया, और दूसरा साथ उन्होंने कहा कि भाई अगर आपको जरूरत हो तो मर्दान में भी हम उनके जज्बे में क्यों शक कर रहे हैं आप आरिफ साहब? जज्बे में क्यों उनके शक करते हैं? वो तो ऑफर हेल्प एक्सटेंड कर रहे हैं। मैं जज्बे की अर्ज करता हूं ना, जज्बे में उन्होंने साथ रगड़ दिया केपी की गवर्नमेंट को, और साथ कर दिया कि जनाब देखिए हम तो इस हद तक एफिशिएंट, आप फिक्र ना करें, हम आहिस्ता से किसी को पता नहीं चलेगा, आपकी मदद करेंगे। चीफ मिनिस्टर साहब आप उनका भी तो काम देखिए, उन्होंने केपी वालों ने पकड़ लिया है, वो पहुंच गए उस हद तक, सिंध वालों ने अपना काम दिखा दिया है, यानी केस रजिस्टर हो गया है। आप अपनी हद तक मामला रखें, आप इस कम अज कम इस मासूम बच्ची पे सियासत ना करें। उसकी वजह यह है कि मैं रमेश साहब की इस बात को बहुत अप्रिशिएट करता हूं, जो उन्होंने कई अच्छी बात की कि हमें प्रायोरिटीज अपनी जब तय करनी है तो वो उस जुल्म के हवाले से, मैनेज के हवाले से करनी है, उसमें अपना पॉलिटिकल यानी जो वो नहीं होनी चाहिए। क्विक ब्रेक शामिल कर लूं। कंसेंसस नाज़रीन बहरहाल ये है कि सियासत से बचना चाहिए, लेकिन हमें एक कदम आगे बढ़ा के अप्रिशिएट भी करना चाहिए, और जो ट्रू जज्बात हैं उन पर बहरहाल शक भी नहीं करना चाहिए। वो अगर ऑफर कर रहे हैं हेल्प, और केपी या सिंध हुकूमत को ज़रूरत महसूस होती है तो उन्हें ज़रूर रीच आउट करना चाहिए पंजाब गवर्नमेंट को। इस डिबेट को ज़रा बड़ा करते हैं, अदलिया और अदलिया पर होने वाली तनकीद के हवाले से बहस करते हैं इस मुख्तसर ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। डॉक्टर रमेश, मैं आपकी जानिब आ रहा हूँ। आज दूसरा दिन है वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी जजों का जो सिलेक्शन क्राइटेरिया है उसके हवाले से बात कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि जी कमज़ोर शख्स जज लग जाए उसके बड़े नुकसानात होते हैं। आज उन्होंने कहा कि ऐसे जज भी लग गए माजी में जो नाअहल थे। सो हम समझना चाह रहे हैं कि बहरहाल एक तरीका मौजूद है आइन में जजेस की तैनाती का। वज़ीर आज़म क्या सजेस्ट कर रहे हैं, जज कैसे लगाए जाएं, नून लीग को कैसे जज चाहिए? देखें, मैं काफ़ी पेश होता रहता हूँ हाई कोर्ट में, ज़्यादातर सुप्रीम कोर्ट में पेश होता रहता हूँ, और जब ऊपर की लेवल तक जज पहुँचते हैं तो मेरे ख्याल में उसमें से स्क्रूनिंग करके आगे जो पहुँचते हैं वो काफ़ी साफ सुथरे होते हैं। मगर नीचे अगर देखा जाए तो बहुत ज़्यादा ये प्रॉब्लम है, और ये आज सिर्फ हम नहीं, सारे लोग कहते हैं, सारी पॉलिटिकल पार्टीज़ कहते हैं कि जुडिशल रिफॉर्म होना चाहिए। मैं तो समझता हूँ कि पॉलिटिकल रिफॉर्म भी होता है जैसे अवाम के वोटों के थ्रू, मगर वो पहले इतना नहीं होता था। अब अवाम के अंदर वो सोच समझ आ गई है, और बार बार जो 2-3 मरतबा इलेक्शन होंगे तो वहाँ पे भी एक पॉलिटिकल रिफॉर्म भी आ जाएगा। तो इसी तरीके उस पॉलिटिकल रिफॉर्म जो अवामी नुमाइंदे होते हैं उनको पता होता है कि पब्लिक के अंदर प्रॉब्लम्स क्या हैं। पब्लिक के अंदर इस वक्त जो प्रॉब्लम है वो पुलिस का प्रॉब्लम है, हेल्थ का प्रॉब्लम है, एजुकेशन का प्रॉब्लम है, दूसरा जुडिशल प्रॉब्लम है। बेसिक चीज़ें हैं कि बच्चे को एजुकेशन सही मिले, बच्चे को सही किस्म की जो है वो हेल्थ की फैसिलिटी मिले फैमिलीज को, और अगर रमेश साहब फिल वक्त तो जजेस के मामले से स्टिक करते हैं ना। मुझे सिर्फ ये बताइए,
مجھے صرف یہ میں بتائیے سمجھتا ہوں 5ویں چار سال چیزوں میں کے ججز کی کام تعیناتی کا کرنے کی تذکرہ ایک منٹ میں بات کر لوں پھر آپ مجھے کوشچن کریں کیونکہ مجھے سوال نہیں آتا آپ کا. تو یہ چاروں چیزوں کے ریفارم کے لیے ساری پولیٹیکل پارٹیز اگر اپنی میں سے نکل کے, میں خدا کو بھی پسند نہیں ہے اور اچھے انسان کی بھی نشانی نہیں ہے, میں سے نکل کے اگر یہ کہیں کہ ہم سب مل کے اس کو, جیسے ہم نیشنل ایکشن پلان بنایا, ان چیزوں کے اوپر بھی ریفارم کے لیے ہمیں کام کرنا چاہیے. مگر یہاں پہ یہ چیز ہے, آپ بالکل کہہ سکتے ہیں کہ بھائی پرائم منسٹر پھر بھی 63 مرتبہ اجلاس میں آیا اپنی ایگزیکٹو اتھارٹی کے باوجود بھی, مگر خان صاحب جو بہت بڑی باتیں کرتے ہیں 22 مرتبہ صرف 383 دنوں میں اجلاس میں آئے. تو یہ جو چیزیں ہیں نا, یہ لیک آف انٹرسٹ اور یہ بات کرتی ہیں کہ بھئی وہ اپنے لیے جیتے. آپ اور جو نمائندے آتے ہیں بہت اچھے نمائندے, میں علی محمد خان جیسے بھی لوگ بیٹھے ہیں پی ٹی آئی کی طرف سے یا کریم خواجہ صاحب کی طرف سے ہی بیٹھے ہیں, کل کریم خواجہ ایک اور امپارٹنٹ کام کرنے جا رہا ہے. تو لوگ جو انٹرسٹ لیتے ہیں پارلیمنٹیرین, رائٹ پرسن ایٹ رائٹ پلیس پہ جانا چاہیے, وہ بھی نہیں ہوتا, پک اینڈ چوز کے اوپر وہ چیزیں چلی جاتی ہیں. تو میں سمجھتا ہوں ہمیں ڈاکٹر صاحب پوائنٹ ٹیکن. میں تھوڑا سا اس کو آگے لے کے چلتا ہوں. کریم خواجہ صاحب, بلاول صاحب کہہ رہے ہیں ججز اپنے کام کے علاوہ سب کام کر رہے ہیں, دے کنٹینیو ٹو پلے پولیٹیشنز, بلاول صاحب کے الفاظ ہیں, میں آپ تک پہنچا رہا ہوں. تو جو ڈاکٹر صاحب کہہ رہے ہیں کہ اپنی میں سے باہر نکلیں سیاستدان اور اصلاحات کی بات کریں, پیپلز پارٹی میں سے باہر نکل کر بات کر رہی ہے یا کوئی خدشہ ہے آپ کو ججز کو لے کر؟ مسئلہ کہاں ہے؟ بلاول صاحب نے بالکل صحیح کہا ہے کہ ججز جو ہے وہ اپنے اسے مینڈیٹ سے باہر نکل کر کام کریں. میں ایک مثال دے رہا ہوں, شہید ذوالفقار علی بھٹو نے لینڈ ریفارمز لائے 72 اور 77 کا لینڈ ریفارمز. ضیاء اللہ کا ہے تو عدالتوں نے یہ جو لینڈ ریفارم جو پارلیمنٹ کے تھرو ایکٹ بنا تھا اس کو انہوں نے تھرو شریعت اپیلٹ کورٹ ختم کر دیا. اس کی اپیل جو ہے یہ عابد حسین منٹو کی پڑی ہے افتخار چودھری کے وقت سے. اب تک کتنے چیف جسٹس چینج ہوئے, اگر وہ سیٹ اسائڈ ختم کر دے تو کروڑوں لوگوں کو زمینیں مل سکتی ہیں. لینڈ ریفارم جو بھٹو صاحب نے لایا تھا جو کہتا, اب یہ جو مین ایشو ہے جو پڑے ہوا ہے کیس, اور کوئی چیف جسٹس اس کو ٹیک اپ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. میں آج جسٹس ثاقب نثار کو آپ کے توسط سے کہہ رہا ہوں, آپ تو کہہ رہے ہیں, میری بات سنیں, یہ بڑا امپورٹنٹ, مجھے کلیئرٹی چاہیے آپ ان ایشوز کی وجہ سے ججز کو کہہ رہے ہیں. میں کلیئرٹی یہ ہے کہ جو پارلیمنٹ ایکٹ پاس کرتی ہے جس میں کروڑوں لوگوں کا فائدہ ہے اور اس کو عدالت روکتی ہے, اس کو ختم کرے نا جو غلط ہوا ہے. ایک نمبر 1 بات. دوسری بات ہے کہ ہر جگہ ٹانگ اڑانا, اپنا کام نہیں کرنا. 20-20 لاکھ کیسز پڑے ہیں اور وہ پولیٹیشین کو میلائن کرتے آئے ہیں, جو ٹیک اوورز ہیں ان کی فیور کرتے آئے ہیں, اور جو اگر وہ کہتے ہیں کہ عوام کی جو بنیادی حقوق ہے لینڈ ریفارم کو ختم کرے, انہوں نے کیوں آپ انتظامیہ کے کاموں میں مداخلت کوئی شبہ نہیں کر رہے. نواز شریف صاحب تنقید کر رہے ہیں, اس کو آپ انڈورس تو نہیں کر رہے ہیں. دیکھیں نواز شریف کی تنقید میں پیپلز پارٹی کے پوائنٹ آف ویو اور بلاول پوائنٹ آف ویو یہ ہے کہ ہر ادارے کو اپنے مینڈیٹ میں رہنا چاہیے. وہ اپنا مینڈیٹ چھوڑ کر اور ایک ہی صوبے میں جا رہے ہیں, مثال کے طور پر وہ ایک ہی صوبے میں جا رہے ہیں, اور اگر ججز کا کام پانی دیکھنا, ججز کا کام ہاسپٹل دیکھنا, نہیں میری بات سنیں, تو پھر جوڈیشری آ کر اقتدار سنبھالے, ہمیں جو فارغ کرے. اس کا کاؤنٹر آرگیومنٹ یہ کریں صاحب کہ انتظامیہ اپنا کام پورا کرے, گورننس ویکیوم نہ چھوڑا جائے. دیکھیں پارلیمنٹ کے بطن سے جوڈیشری بنی ہے, پارلیمنٹ کے بطن سے پاکستان بنا ہے, پاکستان پارلیمنٹ کے بطن سے چلا ہے. ان کو چاہیے اپنے ریاست کو اگر ماں جیسا بننا ہے تو عدلیہ اس کا ایک حصہ ہے. نہیں ان کا کام نہیں ہے اتنا, جو اصل کام ہے وہ کرے جا کر. پرابلم یہ آ رہا ہے, پہلی بات تو یہ ہے کہ نااہل, جی میں آتا ہوں ڈاکٹر صاحب, جو انہوں نے فرمایا کہ جی نااہل جج بن جاتے ہیں, ہم نے دیکھا کہ یہاں چونکہ نااہل وزیر اعظم ہوتے ہیں مسلسل, بشمول موجودہ وزیر اعظم کے, اس سے زیادہ نااہلی کیا ہوگی کہ جو اپنے آپ کو وزیر اعظم نہیں سمجھتے اور وہ کہتے ہیں کہ پبلک کا مجھے مینڈیٹ نہیں. وہ پارلیمنٹ جس کی عزت کی وہ بات کرتے ہیں, آپ اندازہ کریں کہ جی انہوں نے لفظ بول دیے تو انہیں بڑی تکلیف ہوئی عمران خان نے, اور خود ان کی حالت یہ ہے کہ اس سے بڑا پارلیمنٹ کی توہین کیا ہو سکتی ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ میں تو مینڈیٹ تو لوگوں نے دیا تھا, یعنی نواز شریف صاحب کو, میرے مینڈیٹ نہیں, یعنی پارلیمنٹ جو ہے جس نے الیکشن کیا اس نے انہیں لیڈر آف دی ہاؤس بنایا, اسے وہ یہ کہہ رہے ہیں. اور دوسری بات میں آپ کو عرض کروں, میں آپ سے ایگری کرتا ہوں
یہ ویکیوم میں انہیں رول پلے کرنا پڑتا ہے، اور یہ ساری بد زبانی جو اس وقت کی جا رہی ہے صرف اس وجہ سے کی جا رہی ہے کہ جو انہوں نے فیصلے کیے. میں اس حد تک اسے ایک بیلنس کرتا ہوں کہ جو یہ تنقید ہو رہی ہے اس میں ایک نقطہ ایسا ہے جس پہ انہیں بھی توجہ دینی چاہیے، اور وہ نقطہ ہے ججز کی نااہلی کے معاملے میں، خاص طور پہ جو کرپشن کے ان کے پاس ریفرنسز ہیں اس میں چیف جسٹس صاحب کو توجہ دینی چاہیے. باقی ججز کو چونکہ 2 سے 3 سال گزر چکے ہیں، مسلسل لوگ کہہ رہے ہیں. اس کے بعد جو یہ پارلیمنٹیرین ہیں انہیں اپنا کام یہ کر نہیں رہے. پارلیمنٹ کے توسط سے ایک بڑے ادارے کو، سپریم کورٹ جو ہے آربیٹر ہے، اور جب آربیٹر کی آپ توہین کرتے ہیں تو لوگوں کے تک میسج جاتے ہیں. یعنی آپ یہ کہتے ہیں کہ جی ہم اس فیصلے کو نہیں مانتے، جب سپریم کورٹ کے فیصلے کو آپ نہیں مانتے تو اس کا اثر یہ ہوتا ہے کہ پوری قوم میں انارکی پھیلتی ہے. یہ جرائم جو آپ کو نظر آ رہا ہے اس کی وجہ بنیادی طور پر لوگوں میں خوف نہیں رہا، لوگوں میں عدالت کا خوف نہیں، قانون کا خوف نہیں ہے. تو اس لیے انہیں ہاں ایک اور بات، 18th امینڈمنٹ جو ہے کس نے کی؟ سیاستدانوں نے کی. آپ 18th امینڈمنٹ کی وجہ سے ججز نے اپنا اختیار لے لیا ہے غیر معمولی. سجاد علی شاہ والی ججمنٹ جو تھی اس سے لے کر یعنی آج تک جتنا کچھ ہوا اس میں ججز نے بہت آگے بڑھ گئے ہیں. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر ان میں ول ہے، آج یہ کہنے کی بجائے پارلیمنٹ کے اندر 18th امینڈمنٹ جو تھی اس سے پہلے آتی. آپ کو جب تک اپنی مرضی کے فیصلے ملتے ہیں، اپنی مرضی کا جسٹس افضل لون ملتا ہے، اس وقت تک آپ خاموش ہیں. آپ ہر کام کرنے کے لیے تیار ہیں، انہیں سارے اختیار دینے کے لیے تیار ہیں. آپ کے خلاف فیصلہ آ جائے اس وقت ان کی توہین شروع کر دیتے ہیں. بریک کے لیے فورس کیا جا رہا ہے. علی صاحب بریک کے بعد میں آپ سے جاننا چاہوں گا کہ عدلیہ یہ انتظامی معاملات میں سٹیپ ان کرے تو پھر جو لاکھوں مقدمات زیر التوا ہیں ان کی جواب دہی کون ہوگی؟ ناظرین آفٹر دس بریک. ویلکم بیک ناظرین. علی محمد خان صاحب، جوڈیشری پانی کے مسائل کے اوپر انٹروین کر رہی ہے کیونکہ بہرحال ایک مسئلہ حقیقت ہے، ہسپتالوں کی بات کر رہی ہے، دودھ ہماری جنریشن کو کیا ملتا رہا ہے اس کے اوپر بات کر رہی ہے. نو آرگیومنٹ ویکیوم رہا ہے، لیکن یہ جو مقدمات پینڈنگ ہیں، آپ بھی اس ملک کے شہری ہیں، ہمارا جو ایک پورا جوڈیشل سسٹم ہے اس میں کتنی ریفارمز کی ضرورت ہے آپ کو بھی معلوم ہے. سو یہی کرنا چاہیے، کورس آف ایکشن یہی ہونا چاہیے عدالتوں کا بھی؟ بالکل ہونا چاہیے. آئیڈیلی اسپیکنگ ہونا چاہیے. آئیڈیلی اسپیکنگ جو جج ہوتے ہیں ان کو کوشش زیادہ یہ کرنی چاہیے کہ وہ ان ایشوز کو ایڈریس کریں جو آٹومیٹکلی لوگ ان کے پاس لے کے آتے ہیں. انصاف کریں. اور جو سو موٹو پارز ہیں وہ بہت ہی اسپیرنگلی یوز کیا جائے آئیڈیلی اسپیکنگ. لیکن پاکستان جیسے ملک میں جہاں اقتدار میں آیا ہی اس لیے جو ہے جواد صاحب جاتا ہے کہ اپنا میں پیسہ بناؤں، اپنا میں تھانے دار رکھواؤں، اپنے میں اثاثے بڑھاؤں اور میری بس جے جے کار ہو، وہاں پہ پھر ویکیوم پیدا ہوتا ہے کیونکہ گڈ گورننس پہ رہتی نہیں ہے. جہاں ویکیوم پیدا ہوتا ہے جواد صاحب کوئی نہ کوئی فل کرنے آ جاتا ہے، کبھی کوئی ڈکٹیٹر کی شکل میں، کبھی کوئی جج آ جاتا ہے. کیونکہ اگر آپ کام دیکھیں، آپ اگر اپنا کام نہیں کریں گے نا یا بھول جائیں، وہ کام کوئی اور کرے گا. کام رکتے نہیں ہیں، کوئی نہ کوئی کرتا ہے. تو بیسیکلی اسپیس ہم سیاستدان ہی کریٹ کرتے ہیں. جو کام نہ ہو رہا وہ کون کر سکتا ہے؟ جہاں تک عدلیہ کی بات ہے، دیکھیں عدلیہ میں بھی بہت زیادہ سقم ہے، اس کو ٹھیک کرنے کی بھی ضرورت ہے. لیکن اس میں ایک چیز بتاؤں، دیکھیں میں حالانکہ میں وکیل ہوں لیکن بیسیکلی پولیٹیشین حلقے کی سیاست بھی ہے. تو اب میرے حلقے میں پانی کے، بجلی کے، گیس کے مسائل ہیں، ٹھیک ہے. اب آپ اگر میرے بجلی اور گیس اور پانی کے مسائل فرض کریں میری ہیلپ کر رہے ہیں، میں آپ سے خوش ہوں گا کہ ناراض ہوں گا؟ میں آپ سے خوش ہوں گا نا. اب ججز کیا کر رہے ہیں؟ بیسیکلی ملک میں لوگوں کو معاشی، معاشرتی اور عدالتی انصاف دینے کی ذمہ داری ججوں سے زیادہ جو ہے اس وقت کے حکمران کی ہوتی ہے، کیونکہ وہ حکمران ہوتا ہے، لوگ اس کو ووٹ دے کے لے کے آتے ہیں. اس کی رسپانسبلٹی ہے کہ وہ سب لوگوں کو سپورٹ کرے. جب جو ہے وزیر اعظم یا گورنمنٹ آف دا ڈے وہ جب عدلیہ کے مقابل آ جائے تو یہ ایسے ہے جیسے آپ تو میری ہیلپ کر رہے ہیں لیکن میں آپ کو اپنے مقابل سمجھتا ہوں. وہ کیوں میں سمجھتا ہوں؟ میں اس دن سمجھتا ہوں جب میرے اندر بھی کچھ چوری ہو، جب مجھ میں بھی کوئی کمی ہو. جج آپ کو انصاف کر کے دے رہا ہے. کیا آج تک پاکستان میں کتنی ایسی گورنمنٹس ہیں جنہوں نے جوڈیشری کو سپورٹ کیا ہو، جنہوں نے جوڈیشری کو کور دیا ہو، جنہوں نے جوڈیشری کے لیے لیجسلیشن ان سے مشورے کر کے لی ہو کہ ہم آپ کو کیا. ابھی ہم نے پختونخوا میں کیا ہے، ایک اچھی ڈیولپمنٹ ہے.
शहबाज शरीफ साहब लोगों को वैसे कहते तो हैं कि आप हमसे यहाँ पुलिस, हम पंजाब पुलिस से हेल्प ले लें। मैं उनको ये सजेस्ट करता हूँ कि हमने 3.5 साल में कुछ रिफॉर्म्स की हैं जुडिशरी में, CPC में, जो आरिफ साहब समझते हैं, CRPC में नहीं कर सकते क्योंकि वो मरकज़ की मर्जी के बगैर हो नहीं सकता। अब 25-30 साल वाले केस 1 साल में हल होंगे। रिफॉर्म्स उसमें क्या किया जवाद साहब, हाई कोर्ट से हमने सजेशंस ली, हमारी सूबाई हुकूमत KPK ने, कि हम तो लॉ बनाते हैं, आप उसको इंप्लीमेंट करते हैं, आपको पता है सुकम किधर है, तो आप हमें बताएं। उनकी सजेशंस की रोशनी में, हाई कोर्ट पेशावर की रोशनी में हमने CPC में अमेंडमेंट्स किए हैं जो इंशाल्लाह बेहतरी। मैं जब लॉ कमेटी का सपोर्ट करें, अगर वो आप मैं जब लॉ कमेटी का मेंबर बना, असेंबली जब आई 2013 में, मैंने पहली, दूसरी, तीसरी मीटिंग में सजेशन दी थी, आरिफ साहब मैंने सजेशन दी थी कि स्टैंडिंग कमेटी लॉ एंड जस्टिस जो है, देखें हुकूमत और जुडिशरी में बहुत गैप है, हम उसमें ब्रिजिंग रोल प्ले करें और हम हाई कोर्टों की चीफ जस्टिस, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की चीफ जस्टिस को हम अपनी कमेटी से खत लिखें कि सर आप हमें सजेशन दें कहां कहां आपको सुकम है, ताकि हम वो पार्लियामान में, क्योंकि अब एक जज को पता है कि इस लॉ में ये कमी है, वो किसको बताए, ये एक चीज। और दूसरी चीज मैं दोबारा एक बात करना चाहूं जो इससे मुझे ज्यादा सीरियस लगती है, वो दोबारा मैं रिएटरेट कर रहा हूं कि ये जो ज़ैनब बच्ची का कातिल गिरफ्तार किया गया है, पंजाब पुलिस पे मुझे धेले का एतबार नहीं है। मैं दोबारा कह रहा हूं कि इस पे JIT बने, उसमें ISI MI के बंदों को रखें, और सवाल मेरा ये है कि क्या ये इंडिविजुअल कातिल है या इसके पीछे कोई गैंग तो नहीं है, क्योंकि इस इलाके में हिस्ट्री है, 300 बच्चों के रेप होके वीडियोस बने थे। क्या ये बात क्यों बईद अज़ इम्कान समझी जा रही है कि इन बच्चियों के साथ भी वो नहीं हुआ जो उन बच्चों के साथ हुआ था? हमारे मुल्क में घनाउने खेल खेले जाते हैं और पीछे ताकतवर लोग होते हैं। क्या ये आदमी अकेला ही सब कुछ कर रहा था? इसके पीछे कोई ताकतवर लोग हैं, इसलिए इसको सिक्योरिटी भी दी जाए और सरेआम इसको फांसी दी जाए, लेकिन सबसे पहले इससे इन्वेस्टिगेट किया जाए, और वो भी प्रॉपर एक JIT। अगर मॉडल टाउन पे JIT बन सकती है, भी JIT बनी जाए, इस पे भी बनाई जाए, क्योंकि इसने हमारे कौम के खवातीन, हमारे माओ बहनों, हमारे सोशल स्ट्रक्चर को हिला के रख दिया है। डॉक्टर साहब सही, अगेन मैं ये अब बात आपकी करूंगा। मौजूदा हुकूमत के पास जो टाइम है और आपने जिस टाइमिंग का इंतखाब किया है अदलिया के हवाले से इस्लाहात को लेकर, मैं तो ये इस वक्त एक नारे से ज्यादा क्या हैसियत है इसकी? मैं पहले तो अपनी बात जो मैंने सोची, जो बातें यहाँ पे डिस्कस हुई है, मैं पैगंबर इस्लाम जिसको मैं रहमतुल आलमीन भी कहता हूँ, वो हमेशा उसके कोड होते थे कि हर चीज़ अपने आप से शुरू करो आप, और बहुत सारे उसके एग्जाम्पल भी हैं। अगर हम अपने आप को ठीक कर लें, एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी अपने आप को ठीक कर ले, तो किसी और इदारे को उधर इंटरवीन करने का मजाज ही नहीं होगा। आज सो मोटो पावर है सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस के पास। आज तक जो भी सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस जो सो मोटो ले रहा है, मैंने आज तक कहीं पे गलत नहीं देखा कि वहाँ पे कोई गलत एक्शन लिया, जो गलत कोई केस ले लिया जो इसको नहीं लेना चाहिए था। तो मैं समझता हूँ हम अपने आप को बेहतर करें तो दूसरे इदारे को नहीं मिलेगा। रिफॉर्म डॉक्टर साहब आपने गुफ्तगू को सम अप कर दिया है। मैं आई हैव टू लीव इट देयर। डॉक्टर साहब मुझे आपका शुक्रिया अदा करना है। आरिफ साहब, करीम साहब, आपका। नाज़रीन खुद भी डॉक्टर साहब एग्री कर रहे हैं कि वैक्यूम इंतजामिया को नहीं छोड़ना। सो बहरहाल हम जिस भी इदारे की बात करेंगे, इस बात से सरफ नज़र नहीं किया जा सकता कि इस्लाह का अमल अपने हाउस को इन ऑर्डर करने से शुरू होगा। चीफ जस्टिस साहब ने आज कहा है कि हम भी पार्लियामेंट की तकरीम करते हैं और पार्लियामेंट से भी चाहते हैं कि वो अदलिया की तकरीम करें। आज के प्रोग्राम से इतना ही।